बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम, चंद अमली मसाइल। सवाल: मेरी शादी हाल ही में हुई है। हम मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में रहते हैं। मेरे साथ ससुर, जेठ जेठानी और देवर साथ ही रहायश पजीर हैं। मैं चंद मसाइल की वजह से ज़हनी कशमकश से दो चार हूँ। मुझे मुतालिका शौक़ और फ़ारिग वक्त में अपने ज़ौक़ की तस्कीन का सामान करती हूँ। मेरी सास चलने फिरने से माजूर हैं। छड़ी की मदद से थोड़ा बहुत चल सकती हैं, मगर वो चाहती हैं कि मैं फारग न बैठूं और हर वक्त कुछ न कुछ काम में लगी रहूं। उनका अंदाज़ गुफ्तगू भी तकलीफदा होता है। घर का काम तो मुझे करना ही था, मगर इस रवैये से ज़हनी कोफत होती है। घर के सरबराह ससुर हैं, उनकी इजाज़त से ही मैं अपने अम्मी अब्बू से मिलने जा सकती हूँ, बल्कि सास की ख्वाहिश होती है कि मैं घर ही का काम काज करूँ। फिर सुबह जाकर शाम को लाजमन वापस आना होता है। वालिदैन के घर ठहरने की इजाज़त नहीं, जबकि घर एक ही शहर में है। अगर कभी मेरे शौहर ख़रीदारी या सैर के लिए अपने हमरा ले जाएं तो उस पर भी एतराज़ होता है। इस बात से मुझे शदीद ज़हनी कोफत होती है कि मैं शौहर की खिदमत के लिए नहीं, बल्कि ससुराल वालों की खिदमत के लिए लाई गई हूँ। गोया बीवी न हुई, घर में मौजूद ससुराली रिश्तेदारों की ज़र खरीद लौंडी हुई। मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपने खावंद की खिदमत करूं, उनकी पसंद के मुताबिक खुद खाना बनाऊं, उनके लिए आज़ादी से तैयार हो सकूं। मुझे इतनी आज़ादी तो मुयस्सर हो जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शादीशुदा जोड़े को दी है और जो एक औरत का हक है। लेकिन साथ रहते हुए और जेठ और देवर की मौजूदगी में तो ऐसा करना अमलन मुमकिन नहीं। फिर अगर घर अलग लेने की बात की जाए तो सास ससुर नाराज़ होते हैं। उनकी ख्वाहिश है कि तमाम बच्चों को अपने साथ ही रखें। क्या एक बेटा जिसके लिए मुमकिन भी हो अलग घर में नहीं रह सकता, जबकि दूसरे भाई वालिदैन के साथ रह रहे हों? शादी तो घर के सुकून और मियाँ बीवी की खुशी और मुसरत के लिए की जाती है। ऐसे मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम का क्या फ़ायदा जो दिलों में रंजिशें पालने और हम वक्त ज़हनी तनाव का सबब बने और इंसान को ज़हनी मरीज़ बनाकर रख दे। इस्लाम में तो इसका कोई तसव्वुर नहीं। मेरे मसले को हक़ीर न जानिएगा, बहुत से घराने इससे दो चार हैं। जवाब: प्रोफेसर डॉक्टर अनीस अहमद। आपने अपने ससुर और सास साहिबा के हवाले से मुश्तरका ख़ानदान के निज़ाम की बाज़ मुश्किलात का ज़िक्र किया है। न सिर्फ ये, बल्कि हमारे बेशतर मुआशरती मसाइल का सबब बुज़ुर्गों और नौजवानों का दीनी तालीमात से कम आगाह होना या बिल्कुल लाइलम होना है। हमारा मुआशरा तारीख़ी तौर पर जिन अदवार से गुज़रा है, उनके नतीजे में बहुत सी मकामी रवायात मुआशरती तहतुल शऊर से चस्पाओं कर रह गई हैं और नाम नहाद मशरकत के परस्तार अपने उन तसबात से कतन लाइलम नज़र आते हैं। एक बुनियादी बात यह भी पेश नज़र रहनी चाहिए कि शादी के नतीजे में दो मुख्तलिफ घराने एक दूसरे के करीब आते हैं। मुख्तलिफ माहौल, मुख्तलिफ मजाज, रहन सहन और माशरत के फ़र्क की बिना पर एडजस्टमेंट में मुश्किलात का सामना फितरी अमर है। बहू को इस नफ्सियाती पहलू को भी सामने रखना चाहिए कि वालदा के लिए बेटा ही सब कुछ होता है। बहू के आने से पहले बेटे की तवज्जो बढ़ती है। अगरचे वालिदैन को ये समझना चाहिए कि बेटे से वो पहली वाली तवज्जो मिलना अमलन महाल है, ताहम बहू को इस नफ्सियाती अमर के पेश नज़र हिकमत, सब्र और तहम्मुल और वुसअत क़ल्बी का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। अगर ये पहलू इब्तिदाई से पेश नज़र रहे और कुछ मुश्किलात का कुछ अंदाज़ा हो तो बतदरीज मसाइल पर काबू पाया जा सकता है। ख़ासतौर पर शादी के इब्तिदाई आयाम या चंद माह के बाद ही तवक्कुआत के पूरा न होने या हम आहंगी न होने की बिना पर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाना या बेहतरी के हवाले से मायूस हो जाना भी मुनासिब नहीं। हिम्मत व हौसले, तदरीज और हिकमत से ये मसाइल काफ़ी हद तक हल हो सकते हैं। आपने जो नुकात उठाए हैं उनके हवाले से जवाब इख्तिसार के साथ अर्ज़ हैं। सास और ससुर की बुजुर्गी और उनके बमंज़िला वालिदैन होने का तकाज़ा ये है कि वो मोहब्बत और शफ़क़त का मुज़ाहरा करें। नई नवेली दुल्हन को भरपूर मोहब्बत दें, उसकी पसंद व नापसंद का ख्याल रखें ताकि उसे एडजस्ट होने में आसानी हो, न कि वो अपने इस इस्तेहकाक की बिना पर अपने आकिल बालिग औलाद को उनके माशरती हुकूक से महरूम करें। बिलाशुबा एक बेटे और बहू से तवक्को की जाती है वो घर के बुजुर्गों का एहतराम करें, मोहब्बत और उल्फत के साथ उनसे पेश आएँ और जिस हद तक मुमकिन हो उनकी खिदमत और उनकी खुशी को मुकद्दम रखें। लेकिन उसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि वो न अपने अहबाब के यहाँ जाकर खाना खा सकें और न घर की दुल्हन अपने वालिदैन के यहाँ रात गुजार सके। सास और ससुर का अपनी बहू को इन हुकूक से महरूम करना ज़्यादती है, खिलाफ हिकमत है और दूरी का सबब बनता है। उमूमन वालिदैन की ख्वाहिश यही होती है कि उनके बेटे और उनकी बहू उनके साथ रहें। ये कोई नाजायज़ ख्वाहिश नहीं है, बल्कि फितरी बात है। लेकिन इस्लाम जो दीन फितरत है वो ये चाहता है कि इस फितरी ख्वाहिश की तकमील के लिए
ایک فطری ماحول پیدا کیا جائے، یعنی اپنے بیٹے اور بہو کو ایک دوسرے کے لیے لباس کی مانند ہونے کی بنا پر جو قرآن کریم کا فرمان ہے، تنہائی اور آزادی فراہم کی جائے۔ اگرچہ الگ کمرے کی گنجائش تو موجود ہے، مگر انہیں محض ایک کمرے میں بند کر دینا اسلامی تصور سے معاشرت کے منافی ہے، جبکہ الگ گھر بھی لیا جا سکتا ہو۔ والدین کو عام طور پر گھروں میں ایک سے زیادہ لڑکے اپنی بیویوں کے ساتھ رکھنے کی خواہش ہوتی ہے۔ اگر وہ واقعی ایسی خواہش رکھتے ہیں تو پھر ایک شادی شدہ جوڑے کو اپنے گھر میں اتنی مکانت فراہم کرنی چاہیے کہ ان کا بیٹا اور بہو آزادی کے ساتھ محض سونے کے کمرے میں نہیں، گھر کے دوسرے حصوں میں بھی بے تکلف مل جل سکیں، اپنی پسند کا لباس اور غذا استعمال کر سکیں۔ یہ اسلام کے اصولوں کے ساتھ ایک مزہ ہے کہ گھر میں دیور اور جیٹھ بھی موجود ہوں اور بہو سے کہا جائے کہ وہ پورے سنگار کے ساتھ مشترکہ مجلس میں کھانا کھائے، چائے پیے وغیرہ۔ یہ کہا جائے کہ وہ ہر وقت عام لباس کے اوپر لبادہ پہن کر اور سوائے چہرے کے اپنے تمام جسم کو ڈھانک کر گھر میں چلے پھرے۔ اسلام کے دیے ہوئے بنیادی حقوق میں ہیں جو قرآن و سنت نے دیے ہیں، اس قسم کا مطالبہ کرنا دین میں مشکلات پیدا کرنے کے مترادف ہے۔ چند لمحات کے لیے کسی مخصوص صورتحال میں اگر ایسا کر لیا جائے تو اسے گوارا کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر یہ معمول بنا لیا جائے کہ اپنے دیور اور جیٹھ کے ایک ہی مکان میں رہنے کے سبب ایک لڑکی کو مسلسل لباس میں رہنا پڑے تو یہ اس کے ساتھ بہرحال زیادتی ہے۔ اگر ساس اور سسر اپنے گھر میں ایسی فضا پیدا نہیں کر سکتے تو پھر انہیں اپنے بیٹے اور بہو کے الگ گھر میں رہنے پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، بلکہ خود اس پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے۔ سنت سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے الگ مکان میں رہے۔ اگر آپ کے شوہر کو کوئی ملازمت ایسی مل جاتی ہے جس کے بعد آپ الگ مکان میں رہ سکیں لیکن وقتاً فوقتاً اپنی ساس اور سسر سے ملاقات کر سکتی ہوں تو سب سے بہتر ہے۔ اگر ان کا بڑا بیٹا ان کے ساتھ رہنا پسند کرتا ہے تو انہیں آپ کے الگ رہنے پر اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی خیال بے بنیاد ہے کہ ایک بیوی کا بنیادی مقصد اور فائدہ یہ ہے کہ اس طرح کے لذیذ کھانے اور تازہ اور گرم روٹی یا حسب خواہش عمدہ قسم کی چائے مل جاتی ہے۔ ایسے یہ خیال بھی غلط ہے کہ اس کا مصرف گھر کے برتن دھونا یا کپڑوں پر استری کرنا یا کمروں میں صفائی ستھرائی کے ساتھ اندرونی زیبائش کرنا ہے۔ یہ سارے کام ایک بہت کم تنخواہ پر رکھے ہوئے باورچی یا ملازمہ سے بھی کرائے جا سکتے ہیں۔ شادی تو ایک ایسا مقدس بندھن ہے، قول و اقرار اور پائیدار رشتہ ہے جو الفت و محبت، ایک دوسرے کی خیرخواہی، خوشی و مسرت اور سکون کا باعث ہے، نہ کہ توہین اور تضحیک و تذلیل کا ذریعہ۔ لہذا اگر کوئی بہو یہ سارے کام اپنی خوشی سے کرتی ہے تو یہ اس کا اپنے شوہر کے ساتھ ایک حسن سلوک ہے۔ شریعت نے اسے صرف ایک مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس کے ناموس کی حفاظت کرے اور اس کے لیے سکون کا باعث ہو۔ اسے یہ حق دیا گیا ہے کہ اپنے شوہر کے وسائل کی مناسبت سے مختلف کاموں کے لیے وہ خدمت گار کا مطالبہ کرے۔ ہاں، اگر باہمی رضامندی اور بلا کسی دباؤ کے وہ گھر کا کوئی کام کرتی ہے تو اس کی اس خدمت کو تسلیم کرنا ایک اخلاقی فریضہ ہے۔ اپنے شوہر کے ساتھ ایک بیوی اگر 2 منٹ نہیں کئی دن کے لیے بھی کہیں جاتی ہے تو یہ اس کا اسلامی بنیادی حق ہے۔ ہاں، اگر وہ ایسا کرتے ہوئے اپنے ساس سسر کو بے یار و مددگار چھوڑتی ہے جبکہ ضعیفی کی بنا پر انہیں امداد کی ضرورت ہو تو ایسا کرنا درست نہیں ہوگا، کیونکہ ان کا حق اولاد پر یہ ہے کہ جب وہ ضعیف ہوں تو وہ انہیں تقویت دے۔ ساس سسر کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے کہ وہ بجائے اپنی بزرگی کے ڈنڈے کو استعمال کرنے کے محبت کے ساتھ اپنی بہو سے پیش آئیں تاکہ گھر میں اتحاد و تعاون کی فضا میں اضافہ ہو۔ بہو جو کام کرے اس پر جائز تعریف میں بخل سے کام نہ لیں۔ اسی طرح بہو کو بھی ساس سسر کے بزرگی کا احترام کرتے ہوئے معاملات کو افہام و تفہیم سے سنبھالنا چاہیے۔ سب سے اہم ذمہ داری بیٹے یا شوہر کی ہے کہ وہ دونوں طرف توازن رکھنے کی کوشش کرے اور اس طرح کی بیوی کو یہ احساس نہ ہونے پائے کہ وہ تنہا ہے۔ اگر کہیں مسائل حل نہ ہونے پائیں تو خاندان کے ایسے بزرگوں سے مشورہ کرنا چاہیے جن کی بات سنی جاتی ہو اور جو مسئلے کو سلجھا سکیں۔ در حقیقت اللہ تعالیٰ نے حقوق و فرائض کا تعین کر کے معاملات و مسائل کو احسن انداز میں حل کرنے کے لیے ایک مضبوط بنیاد فراہم کر دی ہے۔ ضرورت خوف خدا اور آخرت کی جواب دہی کے احساس، صبر و تحمل، سوجھ بوجھ، حکمت اور ہمدردی و خیرخواہی اور احسان کے جذبے سے معاملات کو لے کر چلنے کی ہے۔